अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपना इंतखाबी मंशूर जो है वो ऐलान कर दिया है, और इसमें तीन चार बड़ी अहम डेवलपमेंट हैं और बड़ी अहम उनके नुकात हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मंशूर में पहले नहीं थे। उसका इकनॉमिक एजेंडा, उसके सोशल इकनॉमिक रिफॉर्म्स और जो लीगल रिफॉर्म्स के हवाले से जो उनकी पहले उनका एजेंडे रहे थे और इंतखाबी मंशूर था 2018 का, ऑलमोस्ट उसी किस्म की चीज़ें हैं। लेकिन दो तीन चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जो उन्होंने नई इसमें एडिशन दिया है, और जिसके नतीजे में इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद के हलकों में ये बात की जा रही है कि 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है कि मिल के मामलात को कुछ आगे लेके जा सकते हैं, और 8 फरवरी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक कौमी सियासत के अंदर माहौल साजगार भी हो सकता है। ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट थी। इसमें एक ऐसा नुक्ता है जिसके ऊपर ये बात की जा रही है, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है उसके लिए जो इक़्तिदार के रास्ते हैं वो महदूद होते जा रहे हैं, और उसके कुछ रीज़न्स हैं। कुछ हमने आपको अपने पिछले वीलॉग्स में बताई थी कि पब्लिक सपोर्ट उनकी कम है, उनके जो इलेक्टेबल कैंडिडेट्स हैं वो बज़ाहिर जो है कि पंजाब के अंदर उनको काफ़ी बुरी तरह से जो है कि वो शिकस्त हो रही है। कुछ 30 से 35 नशिस्तें जो है कि जहाँ से वो कामयाब हो सकते हैं, लेकिन इस सारी सूरत हाल के अंदर जो इलेक्शन डे है वो सबसे बड़ा अहम होगा कि उस पर टर्न ओवर कितना हो रहा है, और ये तमाम चीज़ें इंडिकेशन और तमाम कम्युनिकेशन जो है कि तमाम सियासी जमातों को कर दी गई है, मुतलका जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं। अभी जो पीटीआई का इंतखाबी मंशूर है उसमें दो तीन नई चीज़ें शामिल की गई हैं, और वो जो है कि वो आपकी ख़ास तौर के ऊपर पार्लियामेंट की मुद्दत के हवाले से ये कहा गया है कि इस मुद्दत को 4 साल तक महदूद किया जाए। अभी इस वक्त 5 साल है कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों की कॉन्स्टिट्यूशनल जो मुद्दत है, उसको पीटीआई जो है कि अपने मंशूर में उन्होंने रखा है जी कि अगर वो इक़्तिदार में आए तो इसको 4 साल करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लेकर आएंगे, और दीगर सियासी जमातों से भी बातचीत की जाएगी। और इससे जो 18वीं तरमीम थी उस वक्त ये बिल्कुल बात हुई थी, और इसमें सिर्फ कौमी असम्बली सूबाई असम्बलियों के लिए 4 साल नहीं बल्कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जो मुसल्लह अफवाज के सरबराहान हैं उनकी मुद्दत मुलाजमत जो है वो भी 4 साल की गई थी। इस वक्त फोर्सेस के जो सरबराह हैं उनकी 3 साल है, जबकि चीफ जस्टिस की उम्र जो है कि वो रिटायरमेंट की हद है, उसमें ये नहीं है कि चीफ जस्टिस 3 साल 1 साल 2 साल, वो जब तक अपनी उस मुकर्ररा उम्र तक नहीं पहुँचते उस वक्त तक वो काम कर सकते हैं। तो इस बुनियादी जो तरमीम का उस वक्त 18वीं तरमीम के वक्त जो तजवीज़ थी उसका मकसद ये था कि पॉलिटिकल लीडरशिप हो, जुडिशरी हो या सर्विसेज चीफ हो, अगर इनकी मुद्दत एक होगी, एक ही वक्त में वो अपने मनसब संभालेंगे या इक़्तिदार संभालेंगे और एक ही वक्त में वो ख़त्म हो रहे होंगे, तो इससे स्टेबिलिटी होगी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी, तो डेफिनेटली इकनॉमिक्स जो स्टेबिलिटी और डेवलपमेंट है उसको मदद मिलेगी। तो उस वक्त ये नहीं पाया तकमील तक ये तजवीज़ हो सकी थी। तो अब तहरीक इंसाफ की तरफ से ये तजवीज़ आई गई है। बाकी जमातों के मंशूर में ये नहीं है, तहरीक इंसाफ ने ये चीज़ पेश की है और इब्तदाई तौर के ऊपर इसको जो है कि वेलकम किया जा रहा है पीपल्स पार्टी की जानिब से भी, बाकी जमातों की जानिब से भी। दूसरा मामला जो है सेनेट का है, और इसमें ये कहा गया जी कि इसको भी 6 साल की मुद्दत से 5 साल किया जाए एक सेनेटर की मुद्दत को, और फिर 50% सेनेटर्स जो हैं उनका इलेक्शन डायरेक्ट होना चाहिए। इस वक्त सूबाई असम्बलियाँ मुंतखब करती हैं बलूचिस्तान और केपी के अंदर, जो मामला है वो इसके अंदर बड़ा पैसा इस्तेमाल हो जाता है। बहुत से लोग जो हैं कि वो 2-4 अरकान को, असम्बली अरकान को ख़रीदते हैं और फिर वो सेनेटर बन के आ जाते हैं आज़ाद हैसियत में, और फिर वो पूरी अपनी टेन्योर के अंदर बहुत से मौक़ों के ऊपर आपने भी देखा होगा कि किस तरह से हॉर्स ट्रेडिंग सेनेट के अंदर भी फिर होती है। वो इसके ख़ात्मे के लिए ये तजवीज़ पेश की गई है। तीसरी जो तजवीज़ है इंतखाबी मंशूर में वो ये है कि प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब बराह रास्त होना चाहिए, और आवाम जो है कि जहाँ पे सूबाई असम्बली और नेशनल असम्बली का बैलेट पेपर होता है, अपना वोट देते हैं, वहीं पे एक तीसरा बैलेट पेपर हो जिसमें तमाम सियासी जमातें अपना जो पार्लिमानी लीडर है, जो वज़ीर आज़म मुंतखब करना चाहते हैं जिसको, उसका नाम पेश करें, और वो नाम एक बैलेट पेपर हो, और आवाम उसमें से जिसको भी वोट दें वो डायरेक्ट जो है कि वो उसका इंतखाब हो। और इसका बुनियादी मकसद भी यही है कि बहुत सी जमातें जो है, अब कराची के मेयर का इंतखाब का मामला देख लें कि जहाँ पे जमात इस्लामी और पीटीआई के नाज़िम ज़्यादा थे, लेकिन मेयर जो है पीपल्स पार्टी का बन गया क्योंकि उन्होंने बहुत से नाज़मीन को, चेयरमैन जो यूसीज़ होते हैं उनको ख़रीद लिया था।
تو ابھی بھی جیسے 2024 کا الیکشن ہے، اس کے اندر بھی آپ دیکھیں پی ٹی آئی کا انتخابی نشان واپس لیا گیا، یہ آزاد حیثیت کو تو کنسیڈر کیا جا رہا ہے، اور سب کی نظریں جو ہے پی ایم ایل این کی، آئی پی پی کی، پیپلز پارٹی کی نظریں ان آزاد امیدواروں پر ہوں گی، اور اس کی خرید و فروخت 8 فروری کے بعد ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے یہ پی ٹی آئی کی تجویز، اس سے پہلے انہوں نے لوکل باڈیز میں اور باقی جگہوں کے اوپر بھی انہوں نے کہا تھا ڈائریکٹ اس کا ووٹ ہونا چاہیے، تو اب یہ پرائم منسٹر کا ووٹ بھی جو ہے کہ عوام خود فیصلہ کریں کہ پرائم منسٹر کون ہوگا، سب سے زیادہ جس کے ووٹ ہوں وہ پرائم منسٹر بن جائے، تو یہ ایک تجویز ہے۔ تو اس کے علاوہ جو خاص طور کے اوپر جو ایک سب سے اہم تجویز جس کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ 8 فروری ہے اس کے بعد جو ہے کہ ماحول سازگار پولیٹیکلی تحریک انصاف کے لیے ہو سکتا ہے، اور ان کو حکومت یا اقتدار کے اندر بھی سپیس مل سکتی ہے، وہ ہے ان کا جو پہلا نقطہ تھا بنیادی، اور وہ تھا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا نقطہ، کہ یہ وہ چیز ہے کہ جو مسلسل پی ٹی آئی اپنے 3 سالہ اقتدار کے اندر، 3.5 سال اقتدار کے اندر بھی انہوں نے اپوزیشن سے بات چیت نہیں کی عمران خان صاحب نے، اور یہ کہتے تھے کہ وہ چور ہیں، ڈاکو ہیں، وہ ان سے بات نہیں کریں گے۔ لیکن اب اقتدار سے الگ ہوئے، اس کے بعد 16 مہینے کی حکومت، اور پھر اب جو کیئر ٹیکر جو اس رجیم کے درمیان جو کچھ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا، اب پی ٹی آئی جو سمجھتی ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز، پولیٹیکل پارٹی، جوڈیشری، اسٹیبلشمنٹ، تمام کے تمام اپنی غلطیوں کا اعتراف کریں، جو خراب ماضی ہے اس کو پیچھے چھوڑیں، اور پاکستان کے خوشحال مستقبل کے لیے جو ہے کہ سب مل کر آگے بڑھیں۔ تو یہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن یہ وہ نقطہ ہے جس کی وجہ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے اس کو خیر مقدم کیا ہے، ہماری ان سے بات چیت ہوئی، انہوں نے کہا جی کہ ہمارا ہمیشہ سے یہی نقطہ نظر رہا ہے، اور میثاق جمہوریت اس کی جو ہے کہ ایک بیسٹ ایگزامپل ہے۔ چیلنجز ہوں گے اس میں، کچھ غیر جمہوری جو ایلیمنٹ ہیں وہ شاید اس کے اندر رکاوٹ ہی پیدا کریں، لیکن اس کی وجہ سے جو ہے کہ کیونکہ ابھی بھی عمران خان سے بار بار جو ہے کہ جو تمام کی تمام نیگوسیشنز ہوتی نہیں جب تک وہ جیل سے باہر تھے، اس میں جو چیزیں سامنے آ رہی تھیں، عمران خان کہتے تھے کہ ان سے کہا جا رہا ہے جی کہ وہ ان کے اوپر جو حملے ہوئے 25 مئی کو بھول جائیں، فلاں چیز کو بھول جائیں، تو ہم سب کو ملک کے لیے بھولنے کے لیے تیار ہوں، لیکن ارشد شریف کے جو قتل کیس تھا اس حوالے سے بھی ان کو کہا جاتا ہے اب اس کو بھول جائیں، تو انہوں نے کہا کہ میں اس کو کیسے میں بھلا بھی دوں، تو لیکن اس میں اس کے مدعی اس کی فیملی ہے، تو وہ کیسے اس کو بھلائے گی، تو یہ فیصلہ ان کا ہے، ان کا نہیں ہے۔ تو اس اعتبار سے اس ٹروتھ اینڈ ریکنسلیشن میں بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید جو اسٹیبلشمنٹ کو کچھ خدشات ہیں یا ان کو ڈرایا جا رہا ہے، تو یہ تجویز پیش کر کے ان کو بھی میسیج دیا گیا ہے کہ ان کے لیے بھی کوئی خطرے کی بات نہیں ہوگی اگر پی ٹی آئی کے مینڈیٹ کا احترام کیا جائے۔ اب ٹروتھ اینڈ ریکنسلیشن کے اندر سب سے اہم چیز ہوگی یہ اس کے اندر کیسے آگے بڑھے گا۔ اس میں سب سے بڑا چیلنج تو یہی ہوگا کہ آزاد کینڈیڈیٹ جو پی ٹی آئی کے کامیاب ہوئے ہیں، کیا اس مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا۔ اگر اس مینڈیٹ کو تسلیم ہی نہ کیا گیا، ان کے تمام ارکان کو خریدا گیا، یا ان کو اگر واضح اکثریت ہوتی ہے اور پھر ان کو حکومت نہ دی گئی اور ان کی مینڈیٹ کے اوپر شب خون مارا گیا، تو پھر آگے بات کیسے چلے گی۔ تو میرا خیال ہے یہ ایک سب سے بڑا چیلنج ہوگا۔ اب اس میں نون لیگ تو کوشش کرے گی آزاد خریدنے کی، آئی پی بھی کوشش کرے گی، کہیں گے جی ہم تو خود تحریک انصاف والے ہیں، ذرا ہم الگ ہوئے تھے 9 مئی کی وجہ سے، کیا زرداری صاحب جو ہے کہ وہ اپنا یہ کام جاری رکھیں گے جس کے لیے وہ لاہور آئے تھے، یہ ایک بڑا اہم سوال ہوگا۔ تو ان حالات کے اندر جو پی ایم ایل این ہے، کیونکہ اس کو پبلک سپورٹ وہ نہیں ہے، پبلک سینٹیمنٹ اس کے بہت خلاف ہیں، اور اگر پی ٹی آئی بھی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کے اوپر آ رہی ہے، اور یہ سوچ جو ہے کہ پیپلز پارٹی کے کافی قریب ترین سوچ ہے، تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ الیکشن کے بعد جو یہ دونوں قریب ہو سکتے ہیں، اور اگر پھر یہ دونوں قریب ہوتے ہیں تو پھر پی ایم ایل این کے لیے جو ہے کہ کافی ایک دھچکا ہوگا، اور وہ جو ہے کہ وہ اقتدار سے تھوڑے دور ہو جائیں گے۔ تو یہ معاملات اس وقت چل رہے ہیں، لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ معاملات ایسے مزید اور کیا بڑھتے ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔